वॉइस और बोर्ड क्लियर है? प्लीज़ कन्फर्म कीजिए। हाँ, जो जितना हमने पढ़ा था, हमने बहमनी सल्तनत को पढ़ा था, आदिल शाही सल्तनत को पढ़ा था और इसके अलावा कुतुब शाही सल्तनत को पढ़ा था। आप सभी को वहाँ तक क्लियर है? किसी को कोई कन्फ्यूजन है कहीं पे? तो फिर मुझे बताइए, सभी लोग जवाब देंगे। बहमनी सल्तनत जो थी, उसका क़याम कब अमल में आया? उसको कब कायम किया गया बहमनी सल्तनत को? शाबाश! सब लोग जवाब देंगे। पहले हम उसी को रिपीट करेंगे, उसके बाद जो है आज का टॉपिक हम स्टार्ट करते हैं। लेकिन पहले हम उसी को रिपीट करेंगे जो हमने पढ़ा था। 1347 ईस्वी में जो है बहमनी सल्तनत जो है कायम की गई थी। ठीक है? हाँ, शाबाश! और मुझे बताइए, हाँ, शाबाश! मुझे बताइए, हिदायतनामा जो है ये किसकी तसनीफ है? हिदायतनामा। सब लोग जवाब देंगे। हिदायतनामा किसकी तसनीफ है? जल्दी से, जल्दी से जवाब दीजिए। कॉपी कोई नहीं करेगा। हाँ, ख्वाजा बंदर नवाज गेसो दराज की ये तसनीफ है हिदायतनामा। तो इसके बाद मुझे बताइए, खुशनामा किसकी तसनीफ है? खुशनामा जो है ये किसकी नज़्म है? शाबाश! नाम बताइए। खुशनामा किसकी नज़्म है? और मीरा जी किनके वालिद है? मीरा जी किनके वालिद है? हाँ, बुरहानुद्दीन जानम के क्या थे? वालिद थे। कौन? मीरा जी शमशुल उशाक और इनकी नज़्म का नाम था खुशनामा। और मुझे बताइए, शहादतुल तहकीक जो है, ये मीरा जी की जो तवील नज़्म थी, ये कितने अशआर पर मुश्तमिल थी? शहादतुल तहकीक जो ये नज़्म है, जो कि तवील नज़्म है, मीरा जी की, इसमें कितने अशआर थे? हाँ, 563। शाबाश! जो इनकी मुख्तसर नज़्म थी, उसका क्या नाम था? ये थी तवील नज़्म शहादतुल तहकीक, लेकिन जो इनकी मुख्तसर नज़्म थी, उसका क्या नाम था? मग़ज़े मरगूब। शाबाश! मग़ज़े मरगूब जो है, इनकी क्या थी? मुख्तसर नज़्म थी जो 8 अबवाब पर मुश्तमिल थी, जिसमें कितने अशआर थे? तो 23 अशआर थे। यहाँ तक सभी को क्लियर है? और मुझे बताइए, वाहिद बारी जो है, वाहिद बारी ये किसकी तसनीफ है? वाहिद बारी। सब लोग जवाब देंगे। हाँ, अशरफ बयाबानी की तसनीफ थी और इसी के साथ मुझे बताइए, खालिक बारी के मुसन्निफ़ का नाम? वाहिद बारी जो थी, अशरफ बयाबानी की तसनीफ थी और खालिक बारी के मुसन्निफ़ का नाम बताइए। शाबाश! सभी लोग जवाब देंगे। और मुझे बताइए, नौसरहार जो मरसिया है अशरफ बयाबानी की, मुझे बताइए इसका सन मुझे बताइए। इसको कब लिखा गया था? नौसरहार जो कि मरसिया है, जो कि मसनवी की हैत में लिखी गई थी। अशरफ बयाबानी की मरसिया। शाबाश! सब लोग जवाब देंगे। 1503 ईस्वी में जो है इस मरसिया को लिखा गया था। शाबाश! इसका क्या मौजू था? मौजू क्या था इसका? शाबाश! हाँ,
واقع کربلا اور شہادت امام حسین کو موضوع بنایا گیا تھا اس مرثیہ کے اندر؟ شاباش، کربلا کا موضوع تھا. ہاں، شاباش. اس کے بعد مجھے بتائیے عادل شاہی سلطنت جو تھی، گولکنڈہ کلیئر ہے؟ سوری، بہمنی دور کلیئر ہے سبھی کو؟ بہمنی جو سلطنت تھی یہاں تک سبھی کو کلیئر ہے؟ ہاں، تو مجھے بتائیے عادل شاہی سلطنت کب قائم کی گئی تھی اور اس کو کس نے قائم کیا تھا؟ شاباش. اس کو کب قائم کیا گیا تھا؟ کس نے قائم کیا تھا؟ شاباش. یوسف عادل شاہ نے جو ہے اس کی بنیاد رکھی تھی سلطنت کی 1490 عیسوی میں. شاباش. ہاں. اس میں کتنے بادشاہوں نے حکومت کی تھی؟ یہ سلطنت جو ہے 200 برس تک قائم رہی تھی، لیکن ان 200 برس کے درمیان جو ہے کتنے بادشاہوں نے حکومت کی تھی؟ تو 9 بادشاہوں نے حکومت کی تھی. بہمنی دور کے اندر کتنے بادشاہوں نے حکومت کی تھی؟ 18. شاباش. ہاں، لیکن عادل شاہی سلطنت جو ہے اس کا خاتمہ کب ہوا تھا اور کس کے ہاتھوں ہوا تھا؟ اس کا خاتمہ کب ہوا تھا اور کس کے ہاتھوں ہوا تھا عادل شاہی سلطنت کا خاتمہ؟ 1668 میں اورنگزیب کے ہاتھوں جو ہے اس کا کیا ہوا تھا؟ خاتمہ ہوا تھا. ہاں، تو مجھے بتائیے ابراہیم عادل شاہ جو ہے ان کا یہ کس نام سے مشہور تھے؟ وہ نام مجھے بتائیے. ابراہیم عادل شاہ ثانی کا جو نام تھا جس کی وجہ سے یہ مشہور تھے؟ ہاں، جگت گرو کے نام سے یہ مشہور تھے. اور ان کی تصنیف کا مجھے نام بتائیے. جگت گرو کی جو تصنیف ہے اس کا نام مجھے بتائیے. شاباش. نورس جو ہے ان کی تصنیف ہے جس کو کب لکھا گیا تھا؟ 1597 عیسوی میں. شاباش. گڈ. کلمت الحقائق کس کی تصنیف کا نام ہے؟ کلمت الحقائق. شاباش. برہان الدین جانم کی یہ تصنیف ہے کلمت الحقائق. شاباش. اور مجھے بتائیے عبدل جو ہے یہ کس کا درباری شاعر تھا؟ عبدل کس کا درباری شاعر تھا؟ شاباش. ابراہیم عادل شاہ ثانی کا درباری شاعر تھا عبدل. اور ان کی تصنیف کا مجھے نام بتائیے. جو ان کی مثنوی ہے عبدل کی مثنوی، اس کا مجھے نام بتائیے. ہاں، ابراہیم نامہ جو ہے عبدل کی مثنوی کا نام ہے، جو کہ ایک طویل مثنوی ہے. اس کو کب لکھا گیا تھا یہ بھی بتائیے ساتھ ساتھ. ہاں، ریبا نے بتایا ہے 1603 میں جو ہے اس کو لکھا گیا تھا، اس مثنوی کو. طویل مثنوی تھی یہ. شاباش. اور مجھے بتائیے چندر بدن و مہیار جو ہے کس کی مثنوی ہے؟ چندر بدن و مہیار کس کی عشقیہ مثنوی ہے؟ ہاں، شاباش. مقیمی کی ہے. اور اسی کے ساتھ مجھے بتائیے مثنوی فتح نامہ بکھیری یہ کس کی ہے مثنوی؟ فتح نامہ بکھیری یہ کس کی مثنوی کا نام ہے؟ مقیم کی مثنوی کا نام ہے. شاباش. خاور نامہ کس کی مثنوی کا نام ہے یہ بتائیے. خاور نامہ. شاباش. رستمی کی یہ طویل مثنوی تھی جو کتنے اشعار پر مشتمل تھی؟ بہت ہی امپورٹنٹ کوشچن ہے کہ کتنے اشعار پر مشتمل تھی یہ مثنوی؟ ہاں، 24,000 اشعار پر مشتمل تھی. اردو کی سب سے طویل مثنوی سے مانا جاتا ہے. ٹھیک ہے، یہاں تک سبھی کو کلیئر ہے؟ ہشت بہشت یہ کس کی تصنیف کا نام ہے؟ ہشت بہشت.
शाबाश। यूसुफ जुलेखा किसकी तसनीफ है? ये 3 शुअरा की तसनीफ है, सभी का नाम मुझे आप बताएँगे। हाँ, एक तो आजिज़ की है, इसके अलावा मुझे बताइए किसकी है? आजिज़ के अलावा किसकी है? शाबाश। यूसुफ जुलेखा जो है आजिज़ की है, इसके अलावा भी 2। हाँ, मलिक खशनूद की भी है तसनीफ, इसके अलावा। हाँ, हाशिमी बेजापुर की भी तसनीफ है, यूसुफ जुलेखा, शाबाश। मन लगन जो है, किसकी तसनीफ का नाम है? मन लगन। मन लगन किसकी तसनीफ का नाम है? ये बहरी की तसनीफ का नाम है। इसके साथ मुझे मैंने पिछली बार आपको क्वेश्चन पूछा था शायद परसों। मन आनम जो है किसके खुदूद का मजमुआ है? शायद मैं तभी बताना भूल गई थी। मुझे पूरा याद नहीं है। मन आनम जो है किसके खुदूद का मजमुआ है? शाबाश। मन लगन के साथ मुझे याद आया मन आनम, वो मुझे बताइए किसके खुदूद का मजमुआ है? सब लोग बताएंगे। अब्दुल हक। नहीं बच्चे, अब्दुल हक की तो इनकी इनके खुदूद का मजमुआ वो नहीं है मन आनम। बाकी सब बताइए, किसी को पता है? मन आनम जो है फिराक की खुदूद का मजमुआ है, फिराक गोरखपुरी। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मन आनम जो है खुतूत का मजमुआ है फिराक गोरखपुरी का। हाँ, तो फिर क्यों भूल जाते हैं? इसके साथ मुझे बताइए, कुतुबशाही सल्तनत जो थी, इसकी बुनियाद कब रखी गई थी और किसने रखी थी सल्तनत की बुनियाद? 1512 किसने लिखा है? सिंधिया जी। 1512 नहीं, 1518। सुल्तान कुली ने जो है इसकी बुनियाद रखी थी 1518 ईस्वी में। हाँ, 1512 नहीं है, 1518 है। लेकिन इस सल्तनत के अंदर जो है कितने हुक्मरानों ने हुकूमत की थी? 8 हुक्मरान ने हुकूमत की थी। लेकिन इसका खात्मा कब हुआ था और किसके हाथों हुआ था? शाबाश, जल्दी से। इसका खात्मा कब हुआ था, किसके हाथों हुआ था? 1687 में औरंगजेब के हाथों। शाबाश, शाबाश। हाँ, कुतुब मुश्तरी किसकी मसनवी का नाम है? कुतुब मुश्तरी, शाबाश। इसका सन मुझे बताइए, इसको कब लिखा गया था इस मसनवी को? मुल्ला वजी की ये मसनवी है, इसको कब लिखा गया था? हाँ, 1609 ईस्वी में। मुझे बताइए, तोती नामा किसकी तसनीफ है? तोती नामा किसकी तसनीफ है? तोती नामा जो है गवासी की तसनीफ है। हाँ, फूलबन किसकी मसनवी का नाम है? इब्न निशाती की मसनवी है जिसका नाम है फूलबन। हाँ, इसके अलावा मुझे बताइए, महापेकर जो है किसकी तसनीफ का नाम है? महापेकर। सभी लोग जवाब दीजिए। हाँ, अहमद जुनैदी की ये तसनीफ का नाम है। और मुझे बताइए, चक्की नामा जो है किसकी तसनीफ है? एक तो ये नज्म है ख्वाजा बंदा नवाज गीसुदराज की। किसकी नज्म है चक्की नामा? ये किसने बताया? सेवक। चक्की नामा सेवक की तसनीफ है। हजरत शाह राजू हुसैनी की तसनीफ का नाम है, मैंने कल भी बोला था। इनकी जो है सुहागनामा और चक्की नामा, इनकी तसनीफ है हुसैनी की। और सेवक की है जंगनामा।
اس کے علاوہ مجھے بتائیے معراج نامہ کن کی جو ہے تصنیف ہے؟ 3 لوگوں کی ہے، مجھے نام بتائیے معراج نامہ. شاباش. کس کی ہے؟ ایک تو شاہ معظم کی تصنیف کا نام ہے معراج نامہ، اس کے علاوہ مختیار کی ہے سید، ہاں اس کے علاوہ کس کی ہے؟ مختیار کی ہے، سعید بلاکی کی ہے. ہاں سعید بلاکی کی بھی تصنیف کا نام ہے معراج نامہ. ٹھیک ہے، یہاں تک سبھی کو کلیئر ہے. گولکنڈہ کا 7واں فرما رواں کون تھا؟ گولکنڈہ کا 7واں فرما رواں کون تھا؟ 7واں فرما رواں کون تھا گولکنڈہ کا؟ عبداللہ قطب شاہ. اور 5واں کون تھا؟ 5واں فرما رواں کون تھا گولکنڈہ کا؟ شاباش، سب لوگ جواب دیجیے. محمد قلی قطب شاہ. اور اسی کے ساتھ مجھے بتائیے پرت نامہ کس کی تصنیف ہے؟ پرت نامہ کس کی تصنیف ہے؟ ہاں فیروز کی ہے. پرت نامہ فیروز کی تصنیف کا نام ہے. اب بتائیے یہاں تک سبھی کو کلیئر ہے؟ پھر ہم آگے بڑھے اپنے ٹاپک کی طرف. ہاں، آج ہمیں کیا پڑھنا ہے؟ اردو ساخت کے بنیادی عناصر. کسی نے پڑھا ہے؟ کوئی پڑھ کے آیا ہے؟ پچھلا میں نے اسی لیے ریوائز کیا تاکہ آپ کو جو ہے اچھے سے یاد ہو جائے، کیونکہ سیٹرڈے کے دن آپ کا ایگزام لیا جائے گا، اسی لیے میں نے جو ہے اس کو پہلے ریوائز کیا. آئی ہوپ سب کو کلیئر ہوا ہوگا. کسی نے پڑھا ہے اردو ساخت کے بنیادی عناصر کے بارے میں کچھ؟ شاباش. پڑھا ہے کسی نے؟ ریبا، محمد یاسین رضوی، زیبا، سندھیا جی آپ بتائیے. پڑھا ہے کسی نے اس کے جو ہے ریلیٹڈ کچھ؟ ہاں، تو مجھے بتائیے اردو ساخت کے بنیادی عناصر اس کا کیا مطلب ہے؟ تھوڑا سا مائنڈ لگائیے یہاں پہ. اردو ساخت کے بنیادی عناصر کیا لگتا ہے آپ کو؟ یہ کیا ہے؟ پہلے آپ کو یہ سمجھنا ہے، ٹاپک کا نام آپ کو پہلے سمجھنا ہے. ہاں، اردو ساخت کے بنیادی عناصر مجھے بتائیے کیا مطلب ہے اس کا؟ ساخت کا مجھے بتائیے، ساخت کا کیا مطلب ہے؟ ہاں، اردو کے پیدائش جو ہے کن بنیاد جو ہے کی بنیاد کن باتوں پر ہے؟ شاباش. ہاں، اگر ہم بات کریں گے ساخت کی کیا معنی ہے؟ شاباش. ساخت کی کیا معنی ہے؟ ساخت. ہوں، بناوٹ. شاباش. شکل یا پہچان یا ڈھانچہ بھی ہم کہہ سکتے ہیں، اسٹرکچر. ٹھیک ہے. اور بنیاد ہو گیا بیسک، جو بیسک جو ایلیمنٹس ہے، عناصر ہے، ایلیمنٹس ہے کس کے؟ اردو ساخت کے. جو پہچان ہے اردو ساخت کی، اس کی کیا بنیادی، اس کے کیا بیسک ایلیمنٹس ہے، عناصر ہے یا جز ہے. ٹھیک ہے. تو سب سے پہلے مجھے آپ سبھی لوگ بتائیے اردو کا تعلق کس دور سے ہے؟ میں نے پڑھایا تھا، پہلے ہی پڑھایا تھا یہ. اردو کا تعلق کس دور سے ہے؟ ہند آریائی دور سے جو ہے اردو کا تعلق ہے. شاباش. ہاں، گڈ. لکھ لیجیے، ہیڈنگ ڈالیے اوپر. اوپر لکھ لیجیے اردو ساخت کے بنیادی عناصر، پھر نیچے لکھ لیجیے اردو ساخت
کے بنیادی عناصر، اردو ساخت کے بنیادی عناصر یا اردو کے بنیادی الفاظ کون کون ہے؟ کسی کو پتا ہے؟ اردو کے بنیادی الفاظ کسی کو پتا ہے؟ پڑھا ہوگا سبھی نے۔ اردو کے بنیادی الفاظ یعنی کہ بیسک الفاظ۔ شاباش۔ اردو ساخت کے بنیادی عناصر، اس کے بعد لکھ لیجیے اردو کے بنیادی الفاظ۔ کسی کو پتا ہے اردو کے بنیادی الفاظ کون کون ہیں؟ شاباش۔ نہیں بچے، یہاں پہ وہ الفاظ، ان الفاظوں کی بات نہیں ہو رہی ہے۔ یہاں پہ جو اردو ساخت کی بنیادی جو عناصر ہے، اس کے بنیادی جو الفاظ ہے، بنیادی الفاظ جو ہے جیسے کہ مادیے ہیں۔ اس کے علاوہ بتائیے کسی کو پتا ہے؟ مادیے ہے اس کے علاوہ؟ شاباش۔ اس کے علاوہ سابقہ، کچھ یاد آ گیا؟ یہ بنیادی الفاظ ہے اردو کے۔ اردو کی بنیاد جو ہے انہی الفاظوں پر ہے، یہ بنیادی الفاظ ہے اردو کے، جیسے کہ مادیہ ہے، سابقہ ہے، یعنی کہ اس کے علاوہ بتائیے۔ ہاں، اس کے علاوہ لاحقہ ہے۔ شاباش۔ لاحقہ ہے۔ ہاں، گڈ۔ اب آپ کو مجھے بتائیے سابقہ کس کو کہتے ہیں؟ شاباش۔ اب بتائیے، آپ کو یاد آ گیا؟ سابقہ مجھے بتائیے کس کو کہتے ہیں؟ یہ بنیادی الفاظ ہے اردو کے، مادے ہیں، سابقہ ہے یا سابقے بتائیے، یا لاحقہ ہے، یہ جو ہے بنیادی الفاظ ہے اردو کے۔ مجھے بتائیے سابقہ یہ کیا معنی ہے؟ اس کا کیا مطلب ہے سابقہ؟ آپ کو پتا ہونا چاہیے نا، اگر بنیادی الفاظ ہے لیکن ان کا کیا مطلب ہے، کیا معنی ہے ان کا؟ بیسک آپ کو پتا ہونا چاہیے۔ شاباش۔ مجھے بتائیے سابقہ کیا مطلب ہے اس کا؟ محمد یاسین رضوی آپ بتائیے، اریبہ آپ بتائیے۔ یاد ہے لیکن ابھی دماغ میں نہیں ہے۔ بتائیے دماغ میں ہے لیکن ابھی یاد نہیں ہے۔ آپ نے الٹا بتایا، ہمیں یاد ہے، دماغ میں ہے لیکن یاد نہیں ہے ابھی آپ کو۔ ہاں، سابقہ لاحقہ اپوزٹ ہے دونوں کے۔ شاباش۔ ہاں، چلیے پہلے ہم انہی کے بارے میں بتائیں گے۔ سابقہ، ٹھیک ہے۔ سابقہ کی اگر ہم بات کریں گے، یہ وہ کلمہ ہے، یہ وہ لکھ لیجیے، یہ وہ کلمہ ہے جو اگر ہم بات کریں کسی لفظ کے شروع میں، ہاں، کسی لفظ کے شروع میں لگانے سے نیا لفظ بنا دے۔ یہ وہ کلمہ ہے جو لفظ کے شروع میں میں بات کر رہی ہوں، شروع میں لگانے سے نیا لفظ بنا دے، مثلا، یا اور اس کے معنی میں بھی تبدیلی آ جاتی ہے پھر اسے۔ یہ وہ کلمہ ہے جو کسی لفظ کے شروع میں لگانے سے نیا لفظ بنا دے اور اس کے معنی میں تبدیلی آ جائے۔ کچھ یاد آ گیا؟ شاباش۔ مثلا جیسے ہم لکھتے ہیں امید، جیسے ہم امید لکھتے ہیں۔ شاباش۔ یہ وہ کلمہ ہے جو کسی لفظ کے شروع میں ہمارے پاس لفظ ہے امید، لیکن اس کے شروع میں، ہاں، لگانے سے جو شروع میں لفظ لگایا جائے گا جسے پھر نیا لفظ بنے گا، ان دونوں کو ملا کے پھر نیا لفظ بنے گا، اس کو ہم سابقہ کہتے ہیں، اور اس کے معنی میں بھی جو ہے چینج آتی ہیں، تبدیلی آتی ہے۔ شاباش۔ امید، یا ہم لکھیں گے نا امید۔ شاباش۔ امید یا نا امید ہم نے یہاں پہ لکھا، امید کو ہم نے یہاں پہ پہلے جوڑا ہے نا امید، ابھی نیا لفظ بن گیا ہے، امید کو ہم نے نیا لفظ بنایا ہے نا امید۔ یہ نیا نیا لفظ بننے کو ہی ہم کیا کہتے ہیں؟ شروعات میں جب ہم نیا کوئی لفظ، شروعات میں، لاسٹ میں نہیں ہے، شروعات میں اگر ہم سابقہ کی بات کریں گے، یہاں پہ جو ہے شروعات میں، شروع میں جو نیا لفظ لگایا جاتا ہے اس کو ہم بولتے ہیں سابقہ۔ پھر ان دونوں لفظوں کو سے جو نیا لفظ بنتا ہے، ہاں، پھر اس کے جو ہے نیا لفظ جب بنتا ہے تو
معنی میں بھی تبدیلی آ جائے. جیسے کہ ہم نے پہلے لکھا تھا امید. امید کے الگ معنی تھے لیکن ہم نے یہاں پہ نا امید لگا دیا تو نا امید کے الگ معنی ہو جاتے ہیں. لیکن شروعات میں ہم نے کیا لگا دیا, نیا لفظ لگا دیا, جس سے معنی بھی تبدیل ہو گیا اور لفظ بھی چینج ہو گیا, اس کا مطلب بھی چینج ہو گیا. تو سمجھ میں آیا؟ یہ پھر سے نئی اگزامپل میں یہاں پہ دیتی ہوں. جیسے کہ ہم لکھتے ہیں سمجھ. سمجھ جو ہے ہمارے پاس لفظ ہے. اب بتائیے, اس کو بتائیے کیا لکھیں گے. اگر ہمیں سابقہ اس کو پہلے کو جوڑنا ہوگا پھر نیا لفظ بنانے کے لیے نئے, جس سے جو ہے میننگ بھی بدل جائے گی, تبدیلی آ جائے گی معنی میں بھی. اور ہاں شاباش, نیا لفظ بھی بنے گا. لیکن امید کو ہم نے نا امید بنا دیا. شاباش شاباش. سمجھ کو نا سمجھ. ہاں شاباش, آپ کو سمجھ میں آ گیا ہے. سمجھ کو ہم نے کیا لکھا تھا, سمجھ. اس کو لگائیں گے نا سمجھ, پہلے ہم نے لگایا. اسے کیا ہو گیا, کیا ہو گیا, اسے نیا لفظ بھی بنا. ایک تو نیا لفظ بھی بنا لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس کے معنی میں بھی جو ہے تبدیلی آ گئی. پہلے ہم نے سمجھ لکھا تھا, اب نہ سمجھ لکھا. میننگ میں بھی کیا آ گئی, تبدیلی آ گئی, چینج آ گئی. تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں, اس کو ہم کیا کہتے ہیں شاباش, سابقہ کہتے ہیں. کس کو آواز نہیں آ رہی ہے, آواز کس کو کلیئر نہیں آ رہی ہے؟ اب بتائیے سابقہ کے کیا معنی ہیں, آپ کو کیا سمجھ میں آیا؟ شاباش, ذرا مجھے بتائیے, کوئی مثال بتائیے, مثال کے ساتھ مجھے سمجھائیے. شاباش, سب لوگ بتائیں گے ایک ایک مثال کر کے. شاباش. جیسے کہ ہم بات کریں گے سمجھ جو ہے یہاں پہ معنی دار لفظ تھا ہمارے پاس. کیا تھا, معنی دار لفظ سے پہلے جو لفظ جوڑا جاتا ہے اس کو ہم سابقہ کہتے ہیں. یہ معنی دار لفظ تھا نا ہمارے پاس, سمجھ. سمجھ جو ہے ہمارے پاس معنی دار لفظ تھا, اور اس سے پہلے جو لفظ جوڑا جاتا ہے, جیسے کہ نہ ہم نے یہاں پہ جوڑا, ٹھیک ہے, اس کو ہم سابقہ کہتے ہیں. شاباش. سب لوگ مجھے اگزامپل کر کے سمجھائیں گے, بتائیں گے, میں دیکھوں گی کس کو سمجھ میں آ گیا ہے. آج اگر کمپلیٹ نہیں ہوگا یہ ٹاپک تو کل ہم اس کو ٹاپک کو کمپلیٹ کر لیں گے. اردو ساخت کے بنیادی عناصر. اس کے بعد جو دکنی اردو کی لسانی خصوصیت ہے ان کو ہم آگے پڑھیں گے. جو یونٹ سیکنڈ ہے ہمارے, دیکھیں صبرس ہے, اس میں داستان میں ہمیں پڑھنا ہی ہے. قطب مشتری مثنوی ہمیں پڑھنی ہی ہے, جو مثنوی کا ٹاپک ہے وہاں پہ پڑھیں گے. یس ولید راجہ مرغ آبادی کلی قطب شاہ, ان کو ہم سیکنڈ یونٹ میں پڑھیں گے. اس کو ہم یہاں پہ نہیں پڑھیں گے, یہ آگے بھی ہمیں پڑھنا ہے, سلیبس میں ہے. لیکن پہلے مجھے کلیئر کیجئے, میں دیکھوں گی آپ کو سمجھ میں آ گیا کہ نہیں آ گیا. میں پھر سے سمجھاؤں گی, پھر اگر آپ کو سمجھ میں نہیں آیا اس کو کل بھی کنٹینیو کریں گے اس ٹاپک کو پھر. شاباش. مجھے بتائیے سابقہ کے کیا معنی ہیں, کیا سمجھا آپ نے؟ آپ تو بول رہے تھے ہمیں سمجھ میں آ گیا ہے, لیکن کوئی بھی جواب نہیں دے رہا ہے. اس کا کیا مطلب ہے, آپ کو سمجھ میں نہیں آیا؟ میں بتاتی ہوں نا, اگر آپ کو سمجھ میں نہیں آتا ہے تو بتائیے, میں ریپیٹ کروں گی, پھر سے بتاؤں گی. ہاں, الفاظ کے شروع میں وہ معنی دار الفاظ ہوتے ہیں, معنی دار لفظ ہوتا ہے ہمارے پاس. اس کی شروعات میں ہم کیا لگاتے ہیں, اس کی شروعات میں ہم کیا جوڑتے ہیں؟ شاباش, نیا لفظ جوڑتے ہیں, جسے پھر اس کا جو معنی بھی تبدیل ہوتا ہے, معنی بھی چینج ہوتا ہے, اور نیا لفظ بھی بنتا ہے. معنی تو بدل جاتا ہے. شاباش. نیا لفظ بن جاتا ہے. ہمارے پاس ایک معنی در لفظ ہوتا ہے, لیکن اس سے پہلے ہم جو ہے نیا, اس کے علاوہ ہم اور ایک لفظ جو ہے اس کے پہلے جوڑتے ہیں. پہلے جوڑتے ہیں لفظ جو ہے, شروعات سے پہلے ہم اس جو ہے معنی در لفظ جو ہے ہمارے پاس جو ہوتا ہے, اس کی شروعات میں ہم لفظ جو ہے لگاتے ہیں, جوڑتے ہیں, جسے نیا لفظ بھی بنتا ہے اور معنی میں بھی تبدیلی آ جاتی ہے. مجھے ایگزامپل کے ساتھ بتائیے. ہاں, ایگزامپل کے ساتھ سمجھائیے. جی, خوش. شاباش. خوش جو ہے ہمارے پاس کیا ہے, معنی دار لفظ ہے. اس سے پہلے ہم نے کیا لگایا, نہ خوش. نہ ہم نے اس کو اس کے ساتھ جوڑا, یہ لفظ جو ہے ہم نے اس کے ساتھ جوڑا, جسے یہ نیا لفظ بھی بن گیا اور معنی میں بھی تبدیلی آ گئی. ہاں, تم کے ساتھ کیا لگائیں گے؟ شاباش. محمد یاسین رضوی, تم, یہ ہمارے پاس معنی دار لفظ ہے. اس سے پہلے ہم کیا جوڑیں گے؟
अब मुझे बताइए, ये तो आपको समझ में आ गया है साबिका किसे कहते हैं। लाहिका मुझे बताइए इसका क्या मतलब है? अभी बताया था, मोहम्मद यासिर रिजवी ने बताया था अपोजिट है दोनों एक दूसरे के। अब मुझे बताइए आपको क्या समझ में आएगा, लाहिका किसे कहते हैं? हाँ, शाबाश। बाद में आने वाला कलमा, शाबाश, गुड। बाकी सभी बताइए। ये लास्ट में जोड़ा जाता है, शाबाश। अगर हमारे पास लफ्ज जो है खुश, इससे पहले हम नहीं लगाएंगे नाखुश बच्चे। आपने लिखा फिर से नाखुश, पहले नहीं लगाना है। खुश हमारे पास मानेदार लफ्ज होना चाहिए, ना हम पहले नहीं लगा सकते हैं। आपने फिर से लिखा नाखुश, नाखुश नहीं लगा। नाखुश की ये तो मिसाल है साबिका की। मैंने बताया लाहिका की मिसाल मुझे बताइए। अगर हम खुश, हमारे पास लफ्ज है खुश, इसके बाद हमें लगाना है कुछ। हाँ, कहाँ आएगा ये उम्मीदवार? पहले तो आपने वार, आपके पास मानादार लफ्ज है, फिर आपने वार से पहले ही एक लफ्ज जोड़ दिया उम्मीद। ये तो साबिका की का मिसाल है ना। उम्मीदवार, ये तो साबिका की मिसाल हो जाएगी ना। देखिए आपके पास, हाँ, हमने अभी लिखा, क्या लिखा अभी हमने? समझ। समझ से पहले हमने एक और लफ्ज जोड़ा ना। ना हमने जोड़ा ना पहले, तो वो क्या लफ्ज बन गया हमारा? नया लफ्ज क्या बन गया? ना समझ, जिसे माने भी बदल गया और नया लफ्ज भी बना, लेकिन शुरुआत में हमने इसको ऐड किया नया लफ्ज। यहाँ पे जैसे आपने अभी लिखा, हाँ, समझदार। हमारे पास समझ है, लेकिन लास्ट में हमने इसको, आखिर में हमने इसको लफ्ज नया जोड़ दिया, ऐड कर दिया, समझदार। अब आपको समझ में आया, जेबा, शाबाश, आपने अच्छी एग्जाम्पल दी। ना समझ, फिर से आपको समझ में नहीं आ रहा है। ना समझ बेअकल कहाँ आएगा ये सब? मैंने बताया है बाद में लगाना है ना। ये तो हो गया साबिका की मिसाल आप बता रहे हैं, मोहम्मद यासीन। लाहिका की मिसाल मुझे बताइए, बाद में लगाना है। जैसे कि अभी जेबा ने बताया ना, समझदार। उससे पहले हमने क्या किया था साबिका में? ना पहले जोड़ा था ना, समझ। यहाँ पे लास्ट में समझ को लास्ट में इन्होंने जोड़ा दार, समझदार। इसी तरह, शाबाश। और किसको समझ नहीं आया? हाँ, अकल से अक्लमंद, गुड। गुड संध्या जी, शाबाश। और इसके अलावा जवाब दिया किसने? हाँ, जेबा, शाबाश। नई मिसाल कोई दीजिए, शाबाश। मोहम्मद यासीन रिजवी, आपको समझ में नहीं आया अभी? हाँ, अक्लमंद, शाबाश। बाकी सब जवाब दीजिए। अरीबा कहाँ है? अरीबा क्लास में नहीं है क्या? हाँ, ताकत से ताकतवर, गुड। आप जवाब दीजिए, चुप क्यों हो? ताकत से ताकतवर, शाबाश। अब आपको समझ में आया, गुड। हाँ, लिख लीजिए इसको भी। पहले लिख लीजिए, साबिका को लिख लीजिए। आपको पता होना चाहिए छोटी छोटी चीजें, ये बुनियादी अल्फाज है उर्दू के। लिख लीजिए साबिका, आगे लिख लीजिए, साबिका के आगे लिख लीजिए, ये वो कलमा है जो किसी लफ्ज के शुरू में लगाने से नया लफ्ज बना दे और इसके माने में तब्दीली आ जाए। मसलन, उम्मीद से नाउम्मीद, समझ से नासमझ, या अदब से बाअदब। शाबाश, लिख लीजिए। सभी ने लिख लिया है, मैं फिर से रिपीट करूं? सभी ने लिखा है, मैं फिर से रिपीट करूं? फिर से मैं रिपीट करती हूँ एक बार। साबिका के आगे लिख लीजिए, ये वो कलमा है जो किसी लफ्ज के शुरू में लगाने से नया लफ्ज बना दे और इसको, इसके माने में भी जो है तब्दीली आ जाए। मसलन, अदब से बाअदब, या उम्मीद से नाउम्मीद, या समझ से नासमझ। हो गया क्लियर सभी को? सबको क्लियर हो गया? अब लिख लीजिए लाहिका के बारे में। लाहिका वो कलमा होता है जो किसी लफ्ज के आखिर में लगाने से नया लफ्ज बना देता है और इसके माने में तब्दीली आ जाती है। मसलन, तलब से तलबगार, जैसे अभी आपने बताया। उम्मीद से उम्मीदवार, और अक्ल से अक्लमंद, शाबाश। जैसे कि अफसोस से
अफ़सोसनाक। अब समझ में आया? समझ में आया? फिर से रिपीट करती हूँ। लाहिका वो कलमा होता है जो किसी लफ्ज़ के आखिर में लगाने से नया लफ्ज़ बना देता है और उसके मायने में तब्दीली आ जाती है। मसलन तलब है हमारे पास लफ्ज़, लेकिन इसके साथ हमने और एक लफ्ज़ जोड़ा लास्ट में, गार। क्या बन गया? नया लफ्ज़ बन गया तलब गार। इसके मायने में भी तब्दीली आ गई और नया लफ्ज़ भी बन गया। इसी तरह अफ़सोस से हमने क्या लिखा, लास्ट में इसको क्या लफ्ज़ हमने जोड़ा? अफ़सोस, नाक। हमारे पास लफ्ज़ था अफ़सोस, लेकिन हमने लाहिका जो है इसके साथ जोड़ा नाक। क्या बन गया? नया लफ्ज़ बन गया और उसके माना भी बदल गया। अफ़सोस, नाक, अक्लमंद। क्लियर है? खतरनाक। शाबाश। क्लियर है सभी को? मुझे बताइए, यहाँ तक सभी को क्लियर है? या मैं फिर से रिपीट करूँ? कल मैं फिर से इसको पूछूँगी, जिसको नहीं आएगा मैं छोड़ूँगी नहीं फिर। अभी मुझे बताइए, अगर आ गया तो ठीक है, नहीं आया तो मैं फिर से रिपीट करती हूँ। हाँ, हाँ। तो अब जो है साबिका जो है, वो साबिक अगर हम बात करेंगे, वो कलिमा है जिसके अंदर क्या होता है, हमारे पास एक लफ्ज़ है, कोई भी लफ्ज़ आप ले लीजिए, जो मानादार होता है, ठीक है? और उस लफ्ज़ के साथ हम क्या करते हैं, शुरुआत में जो आपका नाम क्या है, फॉर एग्ज़ाम्पल अरीबा आपका नाम है, ठीक है? शुरुआत में हम आपके नाम के साथ कुछ और जोड़ेंगे, लेकिन शुरुआत में, अरीबा से पहले, अरीबा के बाद नहीं, अरीबा से पहले, ठीक है? आप क्या लिखती हैं? अरीबा आफ़रीन, लेकिन हम आफ़रीन को पहले करते हैं, ठीक है? हम लिखेंगे आफ़रीन अरीबा। आपके पास हमारे पास लफ्ज़ है ना आफ़रीन, सॉरी अरीबा हमारे पास लफ्ज़ है, लेकिन इससे पहले हमें कुछ जोड़ना है। हम पहले आफ़रीन को पहले लगाएँगे, क्या आ गया? आफ़रीन अरीबा। एक तो लफ्ज़ भी बदल गया, नया लफ्ज़ जो है बन गया, लेकिन इसका मतलब भी जो है बदल गया। क्योंकि जो शुरुआत में हमने इसको लफ्ज़ जोड़ा, ठीक है? इससे जो है क्या होता है, माने में भी तब्दीली आ जाती है। मैंने यहाँ पे मिसाल ली आपकी, हाँ, जैसे कि ज़ेबा बख्तियार है। हम यहाँ पे क्या करेंगे, ज़ेबा हमारे पास एक लफ्ज़ है, मानादार लफ्ज़ है, लेकिन बख्तियार को हमने पहले लाया, शुरुआत में लाया। बख्तियार ज़ेबा, क्या बन गया? नया लफ्ज़ बन गया और माने में भी तब्दीली आ जाएगी ऐसे। ये वो कलिमा है जो लफ्ज़ के शुरू में लगाने से, लफ्ज़ के शुरू में लगाने से, ठीक है? नया लफ्ज़ बना दे और इसके माने में भी तब्दीली आ जाए, जैसे उम्मीद से नाउम्मीद, खबर से बाखबर, ठीक है? अदब से बाअदब, समझ से नासमझ। अब आ गया समझ में रीबा, या फिर से मैं समझाऊँ? शाबाश! हाँ, हमारे पास लफ्ज़ है ज़ेबा, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं बता रही हूँ, हमारे पास आपको समझाने के लिए, हमारे पास लफ्ज़ है ज़ेबा, लेकिन हमें क्या करना है, कोई भी लफ्ज़ हमें आगे शुरुआत में जो है, इस नाम की शुरुआत में हमें जोड़ना है, जिससे लफ्ज़ ही जो है बदल जाता है और माने में भी तब्दीली आ जाती है। जैसे कि ज़ेबा के पहले हम लगाएँगे बख्तियार, बख्तियार ज़ेबा, हो गया ना, नया लफ्ज़ बन गया ना? ज़ेबा बख्तियार से हमने क्या बनाया, बख्तियार ज़ेबा, नया लफ्ज़ भी बन गया और मीनिंग में भी चेंज आई, ठीक है? हाँ, तो इसको बोलते हैं हम साबिका। हाँ, मोहम्मद यासीन से यासीन मोहम्मद, गुड, शाबाश। तो इसके बाद हम चलते हैं जो है लाहिका जो है, इसका अपोज़िट है। लाहिका वो कलमा होता है जो किसी लफ्ज़ के आखिर में, साबिका में शुरुआत में, लफ्ज़ की शुरुआत में, लेकिन लाहिका में लफ्ज़ के आखिर में। जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल, हाँ, अरीबा आपका नाम है, लेकिन साबिका में हमने क्या कर दिया, आफ़रीन को हमने शुरुआत में लगा दिया था। लेकिन यहाँ पे हम क्या करेंगे, अरीबा आपका नाम है, लेकिन आफ़रीन हमने आखिर में लगा दिया। तो ये हो गया लाहिका, शाबाश। ये वो कलमा होता है जो किसी लफ्ज़ के आखिर में लगाने से नया लफ्ज़ बना देता है और इसके माने में तब्दीली आ जाती है। मसलन तलब जो है हमारे पास क्या है? एक मीनिंग दार लफ्ज़ है और इसके साथ हमने लाहिका जोड़ा है गार, तलब, गार, लेकिन लास्ट में जोड़ा, पहले नहीं जोड़ा। तलब, गार। ये अफ़सोस है हमारे पास, हमने अफ़सोस के साथ जो नया लफ्ज़ जोड़ा, क्या जोड़ा? लेकिन लास्ट में जोड़ा, नाक, अफ़सोस, नाक, उम्मीद, वार, समझ, दार। ठीक है? क्लियर हुआ सभी को? शाबाश, मुझे बताइए सभी को क्लियर हुआ? आपने लिख लिया, सभी ने लिख लिया जो मैंने लिखवाया? साबिक़ा और लाहिक़ा के बारे में सभी ने लिख लिया? शाबाश, यहाँ तक सभी को क्लियर है? हाँ,
गुड। तो अगर हम बात करेंगे उर्दू जो है ना, जैसे मैंने अभी बताया, उर्दू का ताल्लुक जो है किस दौर से है, तो हिंद आर्याई दौर से है। उर्दू जो है अगर हम बात करेंगे इसकी जो है असल जो है, अपनी असल हिंद आर्याई ज़ुबान से तरके में मिली है। शाबाश। और अगर हम बात करेंगे, ये सारे जो बुनियादी अल्फाज़ है, हिंद आर्याई ज़ुबान से निकल कर आए हैं। अगर हम बात करेंगे ये जो बुनियादी अल्फाज़ थे, साबिका, लाहिका, ये बुनियादी जो एलिमेंट्स थे, अल्फाज़ थे, अनासिर थे बुनियादी उर्दू के, ये कहाँ से निकल कर आए हैं? हिंद आर्याई ज़ुबान से निकल कर आए हैं। ठीक है? क्लियर है सबको? और अगर हम बात करेंगे, उर्दू जो है एक मुकम्मल तहलीली ज़ुबान है। तहलीली ज़ुबान का मतलब यानी कि घुल-मिल जाने वाली ज़ुबान है। घुल-मिल जाने वाली ज़ुबान है उर्दू, एक मुकम्मल तहलीली ज़ुबान है। ये भी आप लिख लीजिए, मैं फिर से रिपीट करूँगी। उर्दू एक मुकम्मल तहलीली ज़ुबान है, यानी कि इसका मतलब है, आगे लिख लीजिए, घुल-मिल जाने वाली ज़ुबान है उर्दू, ठीक है? और उर्दू को अपनी असल जो है हिंद आर्याई ज़ुबान से तरके में मिली है। और अगर हम बात करेंगे सारे जो बुनियादी अल्फाज़ हैं उर्दू के, ये किससे निकल कर आए हैं? तो हिंद आर्याई ज़ुबान से अल्फाज़ जो है निकल कर आए हैं। यहाँ तक क्लियर है सभी को? हाँ, फिर हम आगे लिख बढ़ते हैं। इसके बाद लिख लीजिए, यहाँ तक पढ़े या फिर से मैं जो है आगे हम पढ़ें या यहीं तक हम पढ़ेंगे? आप बताइए, आप क्या चाहते हैं? हम पढ़ें या यहीं तक आज रखेंगे? क्योंकि कल भी जो है हमारा लेक्चर इस पे होगा, आज इसको कंप्लीट नहीं कर पाएँगे। हमारा टाइम जो है पहले ही जो है हमने जो पढ़ा था, वो सल्तनत जो हमने पढ़ी थी उसके बारे में जो हमने क्वेश्चन थोड़े से किए थे, वहाँ पे थोड़ा-सा टाइम चला गया, जिस वजह से जो टॉपिक हमारा क्लियर नहीं हो जाएगा। पढ़ा दीजिए मैम नमाज़, बाकी सब क्या बोल रहे हैं? सभी लोग जवाब दीजिए। मोहम्मद यासीन, रिज़वी, अरीबा बताइए। अभी तो हमारे क्लास में जो है पढ़ते हैं। मेरे ख्याल से आपको ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि आज जो है कल जितना हमने पढ़ा है उसके बारे में हम थोड़े से क्वेश्चंस करेंगे 5-10 मिनट, लेकिन कल हम इस टॉपिक को कंप्लीट करेंगे फिर, ठीक है? और जो साथ की बुनियादी अनासर जो है कल हम इस टॉपिक को क्लियर कर लेंगे, कंप्लीट कर लेंगे। लेकिन इसके बाद जो टॉपिक है दक्कनी उर्दू की लिसानी खुसूस है, जैसे मैंने बोला, सबरस है, कुतुब मुश्तरी है, ये सारे जो है हम पढ़ेंगे आगे। इसको हमें यूनिट 2 में पढ़ना है, जिसके वली दक्कनी को पढ़ना है, कुली कुतुब शाह को पढ़ना है, सिराज औरंगाबादी यूनिट 2 में पढ़ना है। और दास्तान के पोर्शन में हम सबरस को पढ़ेंगे, मसनवी के पोर्शन में हम पढ़ेंगे कुतुब मुश्तरी। इसको हमें आगे भी पढ़ना है, इसलिए यहाँ पे हम इसको रिपीट नहीं करेंगे, ठीक है? कल का क्लास हमारा होगा उर्दू साख्त के बुनियादी अनासिर पर ही। तो फिर ठीक है, आप नमाज़ पढ़िए, कल हम इसको जो है कंटिन्यू करेंगे इस टॉपिक को। लेकिन आप पढ़ के आएँगे, जो मैंने आज पढ़ाया है, उसको आप पढ़ेंगे घर में, ठीक है? किसी को कोई कन्फ्यूजन है यहाँ तक? किसी को कोई कन्फ्यूजन है या कुछ भी अगर है, तो बताइए, उसके बाद हम क्लास को रखते हैं। पढ़ के आएँगे आप सभी, ठीक है? तो चलिए फिर अपना ख़्याल रखिए, हम कल की क्लास में मिलते हैं। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।